अस्सलाम वालेकुम। आज एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करते हैं। अक्सर ये सवाल जहन में आता है कि उर्दू के कुछ अल्फाज जैसे मोर और दूर लिखे तो एक जैसे जाते हैं मगर उनका तलफ़ुज़ अलग क्यों होता है। ये एक ऐसी उलझन है जिसका सामना अच्छे अच्छे तालिब इल्मों को भी करना पड़ता है। तो आज हम मिलकर आवाज़ों के पीछे छुपी इस साइंस को समझेंगे और इस मसले को हमेशा के लिए हल कर देंगे। तो बात बिल्कुल यही है। असल मसला इमला का नहीं बल्कि उसकी आवाज़ का यानी उसके तलफ़ुज़ का है। और ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ज़बान की सारी खूबसूरती और दुरुस्तगी इसी में छुपी है। और हाँ, इम्तिहानात में तो ख़ास तौर पर ऐसे ही अल्फाज देकर समझ को परखा जाता है। तो आइए इस सौतियाती तहकीक का आगाज़ करते हैं। तो चलें शुरुआत करते हैं अलिफ से। अब इसे समझने के लिए एक बहुत ही मज़ेदार सी मिसाल लेते हैं। सोचें एक ट्रैफिक लाइट की। जिस तरह ट्रैफिक लाइट गाड़ियों को रुकने, आहिस्ता होने या चलते रहने का इशारा देती है, बिल्कुल इसी तरह अलिफ की मुख्तलिफ अक़साम भी आवाज़ के बहाव और उसकी लंबाई को कंट्रोल करती हैं। तो सबसे पहली किस्म है अल्फ़े असली, यानी हमारी हरी बत्ती। अच्छा, जब लाइट हरी होती है तो हम क्या करते हैं? सीधा आगे बढ़ जाते हैं, है ना? बिल्कुल इसी तरह इस अलिफ की आवाज़ मुख्तसर और तेज़ होती है, जैसे अंजुम, असलम, अगर। आवाज़ को बिल्कुल नहीं खींचना, बस सीधा आगे बढ़ते जाना है। अब आती है पीली बत्ती यानी अल्फ़े मकसूरा। पीली बत्ती का मतलब क्या होता है? यही ना कि थोड़ा आहिस्ता हो जाए मगर रुकना नहीं है। इसी तरह इस आवाज़ को थोड़ा सा लंबा तो किया जाता है लेकिन मुकम्मल तौर पर रोका नहीं जाता। इसकी सबसे बड़ी पहचान खड़ा ज़बर है, जैसा कि हम ईसा, मूसा, अदना और आला जैसे अल्फाज में देखते हैं। और आखिर में है सुख बत्ती यानी अलिफ ममदूदा। अब ये तो सब जानते हैं कि रेड लाइट का मतलब है मुकम्मल स्टॉप। बिल्कुल इसी तरह जब अलिफ पर मद देखें तो आवाज़ को पूरी तरह ठहरा कर खींच कर बोलना है, जैसे आम, आज, आग, आप। इसमें कोई जल्दी नहीं। अलिफ की ट्रैफिक लाइट को समझने के बाद अब बारी है वाव की। वाव को समझने के लिए ज़रा तस्वुर करें कि ये एक बहुत ही बाकमाल और वर्सटाइल गुलकार है जो एक ही सुर को चार बिल्कुल मुख्तलिफ अंदाज में गा सकता है। आइए इस गुलकार की हर परफॉर्मेंस को ज़रा गौर से सुनते हैं। तो पहला अंदाज है ओपरा सिंगर का, यानी ऊ वाव। मारूफ, ओपरा सिंगर की आवाज़ कैसी होती है? गहरी, लंबी और पूरी ताकत से निकाली हुई। बिल्कुल इसी तरह इस ऊ वाव में आवाज़ को खूब लंबा किया जाता है। होंठ बिल्कुल गोल हो जाते हैं, जैसे सीटी बजा रहे हों, और एक लंबी ऊ की आवाज़ निकलती है, जैसे भूत, खून, दूर, नूर। दूसरा अंदाज है पॉप सिंगर का, यानी बाव मजहूल। अब पॉप गाने कैसे होते हैं? उनके नोट्स बिल्कुल सीधे और साफ होते हैं। उनमें ओपेरा जैसा खिंचाव नहीं होता। ये आवाज़ भी वैसी ही है, मोटी, स्पाट, और इसे बिल्कुल भी खींचना नहीं है, जैसे मोर, शोर, चोर, लोग। अब आता है सबसे दिलचस्प किरदार, खामोश बैकअप सिंगर यानी वाव मादूला। इसे एक ऐसे गुलकार की तरह समझे जो स्टेज पर मौजूद तो है मगर इसकी अपनी कोई आवाज़ नहीं आती। ये लिखा जाता है मगर पढ़ा नहीं जाता। और इसकी सबसे बड़ी पहचान क्या है? ये अक्सर खाक के बाद आता है। जैसे ख्वाब में वाव लिखा तो है मगर हम इसे ख्वाब पढ़ते हैं। उसी तरह ख्वाहिश और खुश। और चौथा अंदाज है लोक गुलकार का, यानी वाओ। लोक मौसीकी में कैसी नरमी और रवानी होती है, इस आवाज़ में भी बिल्कुल वही बहाव है। इसकी सबसे बड़ी निशानी ये है कि इससे पहले वाले हर्फ पर हमेशा ज़बर लगा होता है, जिससे एक नर्म सी औ की आवाज़ बनती है, जैसे फौज, कौन, खौफ और दौर। चलें जी, अब हम अपने आखिरी हर्फ ये की तरफ बढ़ते हैं। इसे समझने के लिए हम मसव्वर के ब्रश की मिसाल लेते हैं। जिस तरह एक पेंटर अलग अलग ब्रश से मुख्तलिफ स्ट्रोक या टेक्सचर बनाता है, बिल्कुल इसी तरह ये भी मुख्तलिफ किस्म की सौती तासुरात पैदा करती है। ये मारूफ को समझें, एक बारीक नोक वाला ब्रश। ये ब्रश कैसी लकीर बनाता है? बिल्कुल साफ, पतली और सीधी। बिल्कुल इसी तरह छोटी ये एक तेज, बारीक और लंबी ई की आवाज देती है, जैसा कि अमीर, फकीर, जीत और तीर में है। अब है ये मजहूल, जो एक चौड़े फ्लैट ब्रश जैसा है। ये ब्रश एक ही बार में एक चौड़ी लकीर बनाता है ना?
اسی طرح بڑی یہ ایک چوڑی اور پھیلی ہوئی ایک ہی آواز بناتی ہے، اور ہاں، اسے لمبا نہیں کیا جاتا، یہ سپاٹ ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر شیر، دیر، پیڑ اور نیک۔ اب باری ہے یائے لین کی، جسے ہم ایک ڈیبنگ برش کہہ سکتے ہیں۔ یہ برش رنگ کو تھپکی دے کر لگاتا ہے، جس سے ایک تیز اور ہلکا سا ٹیکسچر بنتا ہے۔ یہ آواز بھی ویسی ہی ہے، اس کی پہچان بھی واؤلین جیسی ہے۔ اس سے پہلے والے حرف پر زبر ہوتا ہے، جس سے ایک تیز اے کی آواز بنتی ہے، جیسے پیسہ، کیسا، ہے اور خیر۔ اور آخر میں ہے یائے مخلوط، جو ایک بلینڈنگ برش کی طرح ہے۔ یہ کیا کرتا ہے؟ یہ اپنی پہچان کھو کر دوسرے رنگ میں مل جاتا ہے اور ایک بالکل نیا شیڈ بنا دیتا ہے۔ اسی طرح یہ اپنے سے پہلے والے حرف میں گھل مل کر اس کی آواز کو بدل دیتی ہے۔ جیسے پیارا میں یہ نے پے میں مل کر پیا کی آواز بنائی، یا کیا اور 11۔ واہ! تو ہم نے تینوں حروف اور ان کی تمام اقسام کو سمجھ لیا ہے۔ اب جو کچھ بھی سیکھا ہے اسے ایک جگہ اکٹھا کرتے ہیں۔ یہ ہے ہماری ٹاپرز چیٹ شیٹ۔ امتحان سے پہلے بس ایک نظر اس پر ڈالنا ہی کافی ہوگا۔ ذرا اس ٹیبل کو دیکھیں، ہر چیز کتنی صاف اور واضح ہے۔ الف کی قسمیں دیکھیں، ممدودہ کی نشانی مد اور مکسورہ کی نشانی کھڑا زبر، کتنا آسان ہے۔ پھر واو کو دیکھیں، معروف میں ہونٹ گون ہوتے ہیں، مجھولہ خے کے بعد چپ ہو جاتا ہے، اور لین کی پہچان اس سے پہلے آنے والا زبر ہے۔ یہ میں بھی معروف، مجھول اور لین کی آوازوں کا فرق صاف نظر آ رہا ہے۔ اس ٹیبل کو بس ذہن میں بٹھا لیں۔ تو جناب، اصول تو سارے سمجھ لیے، چیٹ شیٹ بھی دیکھ لی۔ اب وقت ہے یہ جانچنے کا کہ کتنا یاد رہا۔ تو تیار ہو جائیں، اب کچھ سوالات کی باری ہے۔ چلیں جی، یہ رہا پہلا سیٹ۔ پہلا سوال، اس الف کا نام کیا ہے جس پر مد ہو؟ دوسرا سوال، لفظ عیسیٰ میں الف کی کون سی قسم استعمال ہوئی ہے؟ اور تیسرا، خواب میں واؤ کی کون سی قسم ہے اور کیا اسے پڑھا جاتا ہے؟ ذرا سوچئے۔ چلیں جوابات دیکھتے ہیں۔ مد والا الف، جی ہاں، الف ممدودہ ہے۔ عیسیٰ میں کھڑا زبر ہے تو یہ الف مقصورہ ہے۔ اور خواب میں واؤ، کیونکہ خا کے بعد ہے تو یہ واؤ ہے مادولہ ہے اور اسے پڑھا نہیں جاتا۔ بہت خوب، اگر جوابات صحیح تھے۔ اب دیکھتے ہیں دوسرا سیٹ۔ واؤ مادولہ کو پہچاننے کے لیے سب سے بڑا اشارہ کون سا حرف ہے؟ اگلا سوال، لفظ مور میں واؤ کی قسم کیا ہے، معروف یا مجھول؟ اور امیر اور غریب جیسے الفاظ میں کون سی یا استعمال ہوتی ہے؟ ان کے جوابات یہ ہیں۔ واؤ مادولہ کی سب سے بڑی نشانی حرف خو ہے۔ مور میں آواز کو کھینچا نہیں جاتا، یہ سپاٹ او کی آواز ہے، اس لیے یہ واؤ مجھول ہے۔ امیر اور غریب میں باریک اور لمبی ای کی آواز ہے، لہٰذا یہ یائے معروف ہے۔ اور یہ رہا آخری سیٹ، اس پر ذرا زیادہ دھیان دیجیے گا۔ شعر میں یہ کی قسم بتائیں، فوج میں واؤ کی قسم کیا ہے؟ اشارہ یہ ہے کہ زبر چیک کریں۔ پیسہ میں کون سی یہ ہے؟ اور آخر میں پیالہ میں کون سی یہ ہے جو پ میں ضم ہو گئی ہے؟ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، آخری سیٹ کے جوابات بھی دیکھ لیتے ہیں۔ شعر میں چوڑی آواز ہے تو یہ یائے مجھول ہے۔ فوج میں فے پر زبر ہے، اس لیے یہ واؤ لین ہے۔ پیسہ میں بھی پے پر زبر ہے تو یہ یائے لین ہے، اور پیارا میں یہ نے اپنی آواز کھو کر پے کے ساتھ مل کر ایک نئی آواز بنائی، اس لیے یہ یائے مخلوط ہے۔ تو آج ہم نے اردو کی آوازوں کے پیچھے چھپی سائنس کو سمجھ لیا ہے، لیکن سفر ابھی ختم نہیں ہوا۔ اب جب مصوتوں کا معاملہ حل ہو گیا ہے تو اگلا سوال یہ ہے کہ کیا خاموش حروف اور رموز اوقاف جیسے اگلے چیلنج کے لیے بھی ہم تیار ہیں؟